अस्सलाम वालेकुम गाइस, एक बार फिर आपका होस्ट आपका दोस्त इब्तिहाज स्टार्टअप वाला आपकी खिदमत में पेश। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ब्रिलियंट होंगे, ग्रेट होंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे, ब्रिलियंट होंगे और अपनी अपनी फील्ड में मोटिवेटेड होंगे और काम कर रहे होंगे। और आज जो नेक्स्ट टॉपिक लेके आए हूँ वो है रिज़्क में इजाफा, रिज़्क में बरकत। मैंने ये खुद प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन की है इसके अंदर, चीज़ों के अंदर, और इसको देखा है मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा है, कुछ फार्मूलाज अप्लाई करके देखा है अपनी लाइफ के ऊपर। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा मुझे इससे फ़ायदा हुआ है और मैं आप लोगों के साथ इस चीज़ को डिस्कस करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले अगर रिस्क में बरकत चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने अंदर शुक्रगुजारी पैदा करें, ठीक है, थैंक्सफुल रहे। अब थैंक्सफुल किसका रहना है? सबसे पहले अपने रब का, अपने खुदा का, अपने अल्लाह का, कि उसने हमें पैदा किया, हमें ख़ानदान दिया, हमें जिस्म दिया, हमें रूह दी, हमें बोलने के लिए मुंह दिया, नाक दिया, कान दिए, आँखें दी। तो हर चीज़ के लिए शुक्र। हमें रिज़्क दिया, खाने पीने के लिए रिज़्क दिया, हर चीज़ के लिए शुक्रगुजारी आप स्टार्ट कर दें। नंबर 1 स्टेप ये है कि आपने शुक्रगुजार होना है अपने रब का। सेकंड स्टेप आपने क्या करना है कि आपने जो भी शुक्रगुजारी है, कोई भी शख्स जो आपकी ज़िंदगी में वैल्यू एडिशन कर रहा है, आपकी ज़िंदगी में कुछ बेहतरी लेके आ रहा है या कुछ छोटी सी वैल्यू एडिशन कर रहा है, उसका भी आपने शुक्रगुजार होना है, उसको भी आपने थैंक्सफुल होना है। ठीक, सेकंड स्टेप ये है आपका, आपने उसका भी थैंक्सफुल होना है। तो इंशाल्लाह बरकतें आएंगी आपकी लाइफ के अंदर, आपके रिस्क में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। थर्ड स्टेप आपने क्या करना है, आपने दूसरों की लाइफ में वैल्यू एडिशन स्टार्ट करना। कुछ भी छोटा सा भी वैल्यू एडिशन। आप एक स्टूडेंट हैं तो आप किसी की स्टडी में हेल्प कर सकते हैं, आप किसी सब्जेक्ट में अच्छे हैं तो आप उसमें हेल्प कर सकते हैं, आप अपनी पॉकेट मनी से किसी की हेल्प कर सकते हैं, आप किसी के राशन का बंदोबस्त कर सकते हैं, आप किसी के लिए ब्लड अरेंज करके दे सकते हैं। ये वो चीज़ें हैं जो मैं अपनी लाइफ में प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन कर रहा हूँ, तो उससे मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। आप किसी के लिए कुछ भी वैल्यू एडिशन, आप सर्विस में हैं, आप टीचर हैं तो आप एक्स्ट्रा क्लासेस दे के अपने स्टूडेंट को, गरीब स्टूडेंट को या जो भी स्टूडेंट है डिज़र्विंग स्टूडेंट को देकर आप उसकी लाइफ में वैल्यू एडिशन कर सकते हैं। आप एक स्कूल के या ऑनर हैं या बिजनेसमैन हैं तो आप एज ए बिजनेसमैन अपने एम्प्लॉयज़ की लाइफ में कुछ छोटी छोटी वैल्यू एडिशन करें तो डेफिनेटली आपको भी उसका फ़ायदा होगा, आपको उसका रिवार्ड ऑटोमेटिकली आपको मिलेगा। अब इसमें थर्ड स्टेप भी मैंने आपको कर दिया कि वैल्यू एडिशन किसी भी सिचुएशन में, आप जॉब होल्डर है, आपकी कोई सर्विस है, किसी भी लेवल पे आप नाइब कासन है या टॉप लेवल पे 21 स्केल के ऑफिसर है या 22 स्केल के ऑफिसर है, आपने छोटी छोटी वैल्यू एडिशन करनी है अपने साथ, अपने रिश्तेदारों की लाइफ में, अपनी फैमिली मेम्बर्स की लाइफ में, अपने एम्प्लॉयज़ की लाइफ में, अपने कोलीग्स की लाइफ में, अपने फ्रेंड्स की लाइफ में। छोटी छोटी वैल्यू एडिशन जितनी आपकी इस्तिताअत है या आप कर सकते हैं उतनी वैल्यू एडिशन आपने ऐड करनी है। चौथी, आपने किसी फ़कीर को, कोई भी फ़कीर हो जिसने आपके आगे हाथ फैला दिया है या नहीं भी फैलाया, आपको पता है कि ये डिज़र्विंग बंदा है, ठीक है, जिसने फैलाया है जिसने नहीं फैलाया, दोनों को आपने कुछ ना कुछ उसकी लाइफ में वैल्यू एडिशन करना है। वो इन द फॉर्म ऑफ मनी हो सकता है, इन द फॉर्म ऑफ कोई रिसोर्स हो सकता है, इन द फॉर्म ऑफ कोई सोर्स उसको प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई भी चीज़ हो सकती है, तो ये प्रोवाइड करना है और उसकी फ़कीरी को समझना है। और आपको पता है कासम अली शाह साहब कहते हैं कि इंसान जो कामयाब शख्स होता है उसका दर्जन 12 नहीं होता, उसका दर्जन 13 होता है। हर कोई भी आप सर्विस दे रहे हैं, आप बिज़नेस में है, जॉब में है, अपनी
استطاعت سے کچھ ایکسٹرا کرنے کی کوشش کریں، تھوڑا سا بہتر کرنے کی کوشش کریں، تھوڑی سی ویلیو ایڈیشن ایڈ کریں کسی آرگنائزیشن کے لیے، کسی ادارے کے لیے، کیونکہ جو بھی ادارہ ہے، جو بھی آرگنائزیشن ہے، وہ پبلک سیکٹر کے لیے کام کر رہی ہے. اس میں ڈیفینیٹلی لیٹیگینٹس انوالو ہیں، سائل انوالو ہے، کامن پبلک انوالو ہے، عام لوگ انوالو ہیں. تو اس میں جب آپ کچھ ویلیو ایڈیشن کریں گے، اس کا کچھ نہ کچھ لوگوں پہ اثر ہوگا، کچھ نہ کچھ لوگوں کو فائدہ ہوگا. جب لوگوں کو فائدہ ہوگا، آپ کو آٹومیٹکلی دعائیں ملیں گی، اور وہ دعائیں اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کا قرض نہیں رکھتا. اللہ تعالیٰ کو ایک انصاری تھے، تو حضرت حبیب، انہوں نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنا پورا باغ، واقعہ یہ ہے کہ میں پورا باغ اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ میں، کیا اللہ تعالیٰ قرض لیتے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں قرض حسنہ لیتے ہیں، اس سے ڈبل پھر ریوارڈ میں واپس کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مجھے یہ دنیا کا باغ نہیں چاہیے، مجھے آخرت کا، مجھے جنت کے اندر باغ چاہیے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے، اور انہوں نے، حضرت حبیب رضی تعالیٰ عنہ نے اپنا باغ وقف کر دیا اسلام کی راہ میں. جب اسلام کی راہ میں وقف کیا، اپنی ویلیو ایڈیشن ایڈ کی لائف کے اندر، اسلام کے اندر، تو ڈیفینیٹلی انہیں جنت میں اس سے بھی بڑا، اس سے بھی شاندار محل اور باغ دینے کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وعدہ کیا. تو آپ کوئی بھی چیز دنیا کی کوئی بھی چیز، آپ کسی کی بھی لائف میں آپ ویلیو ایڈیشن ایڈ کرتے ہیں. آپ کوئی بھی فقیر ہے، اس کے اندر کوئی بھی آپ روپیہ بھی دیتے ہیں، 2 روپے بھی دیتے، 3 روپے، کسی کو خالی ہاتھ نہ جانے دیں. اگر کوئی شخص آپ کے پاس آ گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا آپ پہ بہت زیادہ کرم ہے، آپ پہ بہت زیادہ احسان ہے. سب سے پہلے اس رب کا اوپر آسمان پہ نظر دوڑائیں اور اس کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قابل کیا ہے کہ آپ کسی کی ہیلپ کر سکیں، آپ کسی کے لیے کوئی ایک سورس بن سکیں. کیونکہ یہ چیزیں آپ کی نہیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چیزیں یہ عطا کی ہیں. تو اس کا شکر ادا کریں کہ اس مالک نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہم کسی کی ہیلپ کر سکیں، کسی کی لائف میں ویلیو ایڈیشن کر سکیں. تو کوئی چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ اپنی بہتری کی طرف لے کے آئیں. چھوٹے 4 سٹیپ میں نے بتایا. سب سے پہلے اپنی شکر گزاری کرنا سٹارٹ کریں اپنے رب کی، ٹھیک ہے. سیکنڈ سٹیپ وہ ہے جو لوگ آپ کی لائف میں ویلیو ایڈیشن کر رہے ہیں، چھوٹی سی بھی کر رہے ہیں. کوئی بیڈ آپ کا ٹھیک کر رہا ہے، وہ آپ کی سسٹر ہے، مدر ہے، فادر ہے، کولیگ ہے، فرینڈ ہے، کوئی انجان آدمی ہے، کوئی بھی شخص آپ کی لائف میں ویلیو ایڈیشن کر رہا ہے، اس کا تھینکس فل رہے. تھرڈ سٹیپ کیا ہے کہ آپ نے کسی بھی شخص کی لائف میں ویلیو ایڈیشن ایڈ کرنی. وہ کسی بھی ریسورس میں ہو سکتی ہے، پیسے کی فارم میں ہو سکتی ہے، راشن کی فارم میں ہو سکتی ہے، بلڈ کی فارم میں ہو سکتی ہے. کوئی بھی چھوٹی کوئی اس کی ہیلپ کر کے، اس کی کوئی پرابلم دور کر کے، کوئی قانونی مشاورت میں اس کی ہیلپ چاہیے، یا اس کی ہاسپٹل میں کوئی ہیلپ آپ نے کی ہے، یا کسی ادارے میں اس کی ہیلپ کی ہے، ٹھیک ہے، یا کسی ادارے کو آپ نے بہتر کرنے کے لیے کام کیا ہے، تو یہ ساری عام پبلک کے لیے ہوتی ہے. تو وہ آپ کو ریٹرن ملے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آپ کو ریٹرن اس کا لازمی ملے گا. چوتھا، آپ کے پاس کوئی بھی شخص آئے یا نہ آئے، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہو کہ یہ ڈیزرونگ ہے، تو آپ جتنی ویلیو ایڈیشن اس کی لائف میں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی جتنی کر سکتے ہیں، آپ کی استطاعت ہے، آپ اس کی لائف میں ویلیو ایڈیشن